न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 7H न्यूज़ सच को रखे आपके आगे। मैं मुफ्ती खलील अहमद साहब आपसे और एक सवाल करना चाहता हूं। अगर इस सवाल का जवाब आप दे दिए, मैं बशमुल हबीब उमर, हम दोनों, आप हो या ना हो, जामे निजामिया आकर अपनी नाक जामे निजामिया की चौखट पर रगड़कर आपसे माफी चाहेंगे। क्या इस्लाम में किसी एंगल में सूद हलाल है क्या? अजमतुल्लाह हुसैनी साहब वक्फ बोर्ड के चेयरमैन, मैं आपसे अदबन गुजारिश करता हूं कि आप इसके ऊपर जामे निजामिया को, शायद कोई सियासी मजबूरियों के तहत वो जवाब देने से अमीर जामे निजामिया खामोश है, लेकिन आप तो खुल के जवाब दे सकते हैं। आप जवाब दीजिए कि और आप इस जमीन को तहफ्फुज करने के इंतजामात कीजिए। इंटरनेशनल फकीर किसने कहा? एक शहर हैदराबाद के सबसे बड़े आलिम दीन को इंटरनेशनल भिखारी के नाम से पुकारने वाला कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर थे। एक हैदराबाद के बड़े आलिम दीन को आज के मौजूदा सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ग्रीन सैंटा क्लॉज के नाम से पुकारा था। जानते आप लोग ये बात? नहीं जानते तो आप लोग जाके पूछिएगा कौन सा आलिम दीन है जिसको ग्रीन सैंटा क्लॉज के नाम से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मौजूदा सदर ने पुकारा था। मौलाना सज्जाद नोमानी साहब की घर से निकलना बंद करा दूंगा, लिफाफों पे जिंदगी गुजारने वाले लोग कहा था। ये जितनी बार आलिम दीन की शानों में गुस्ताखी हुई, आपके मुंह पे लखवा मारा था। अरे यहां सिर्फ मिल्लत की एक जमीन का सवाल करने के लिए मीम टीवी के हबीब उमर ने जाके मुफ्ती खलील अहमद साहब से सवाल किया तो आप लोगों के अंदर के बुलबुले फूटे। आप इसका जवाब देंगे तो आपके ऊपर सियासी जुल्म शुरू हो जाएगा। आपके बच्चे को सेक्रेटरीट की मसाजिद से निकाल दिया जाएगा। आप वो जमीन हासिल कर आपके तुलबा जो आज 7,000 से 12,000 रुपये के अंदर की जो नौकरी कर रहे हैं, अगर उसमें से 100 गज के पट्टे बनाकर आप अपने एक्स तुलबा और मौजूदा तुलबाओं को दे देंगे, खुदा की कसम किसी माँ के जने में इतनी हिम्मत नहीं कि आपको वहां से उठा दे। जी हजरात, जामे निजामिया और रायदुर्ग की जो है वफ की अराजी, बहुत से लोगों को इस बात का कंफ्यूजन है कि भाई आखिर ये जमीन है किधर है, क्या किसकी है, कैसा हुआ। मैं आज थोड़ा कुछ बोलने से पहले इस जमीन की थोड़ी सी बायोग्राफी, इस जमीन के बारे में थोड़ा सा जो है नाजरीन को समझाना चाहता हूं। रायदुर्ग, जिसको आज अपन रायदुर्गम भी बोलते हैं, जिसके बिल्कुल करीब में है, तो रायदुर्ग जो है हाईटेक सिटी माधोपुर जो है वो एरिया के अंदर है, जहां पर 510 एकड़ 35 गुंटे जमीन, सर्वे नंबर 83, रायदुर्ग विलेज और शेरलिंगमपल्ली मंडल में ये जमीन आती है, जिसको वफ करने की जो तारीख है वो 10 मार्च 1948 को ये जमीन को वफ किया गया था। जामे निजामिया कायम हुआ था 1876, यानी आज से 150 साल पहले जामे निजामिया कायम किया गया था। और उसके जो बानी है वो हजरत शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना अनवरुल्लाह फारूकी साहब रहमतुल्लाह अलैह जो है इस जगह के, यानी जामे निजामिया के बानी है। तो जामे निजामिया के 150 साल और आज से 75 साल, यानी जामे निजामिया कायम होने के 75 साल बाद, आज से 75 साल पहले, इस वक्त पर 1948 में नवाब अजीज जंग बहादुर ने ये 510 एकड़ जमीन 10 मार्च 1948 को ये जमीन जामे निजामिया को वफ किया था। और मंशा वफ यानी एम्स एंड ऑब्जेक्ट, यानी वफ करने की वजह क्या है और क्या नीयत, क्या इरादे से वफ किया गया है, वो क्योंकि जामे निजामिया के अंदर जो तुलबा पढ़ते हैं वो दीनी तालीम के आलिम, फाजिल, कामिल वगैरह के लिए, हुफाज के लिए ये जामे निजामिया है। लेकिन रायदुर्ग विलेज के अंदर 510 एकड़ देने की, वफ करने की जो वजह है, अजीज जंग बहादुर साहब जो है, जो जमीन वफ किए थे, नवाब अजीज जंग बहादुर साहब, उनका मकसद ये था कि हमारे लोग जो दीनी तालीम के अंदर अपनी जवानी, अपनी जिंदगी निकाल देते हैं, उसी के साथ साथ ये मॉडर्न एजुकेशन की तरफ भी ये लोग को जामे निजामिया इनको मॉडर्न एजुकेशन प्रोवाइड करे। इस बुनियाद पर रायदुर्ग विलेज के अंदर 510 एकड़ 35 गुंटे जमीन वफ की गई थी।
वहां पर मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, मॉडर्न एजुकेशन और प्रोफेशनल कोर्सेस, ये एम्स एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ 1947 के अंदर लिखा हुआ है। मैं इस गजीत को भी मैं हमारे एडिटर को कहूंगा कि इसके साथ ये पब्लिश करें। तो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव के अंदर मॉडर्न एजुकेशन, मेडिकल एजुकेशन, टेक्निकल एजुकेशन एंड अदर प्रोफेशनल कोर्सेस और हॉस्पिटल, ये तमाम चीजें, ये तमाम इदारे उस 510 एकड़ 35 गुंठे पर कायम की जाएगी। उसके अंदर हुफाजों के लिए हॉस्टल, मेस, स्टाफ क्वार्टर्स, यानी मौलवी जो वहां पढ़ाते हैं उनके लिए स्टाफ क्वार्टर्स, इन तमाम चीजों के लिए यह जमीन वहां पर वक्फ की गई। इसी से मुताल्लिक आज से 15 दिन पहले, 10 दिन पहले, आज 15 अगस्त 2026 है, आज से 10-15 दिन पहले एक नोटिफिकेशन जारी हुआ हुकूमत की जानिब से, स्टेट गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ। यह नोटिफिकेशन यह कहा गया कि वो जमीन गवर्नमेंट ऑक्शन कर रही है, वही रायदुर्ग विलेज की, वही 510 एकड़ में से सिर्फ 10.5 एकड़ जमीन, सिर्फ 510 एकड़ में से सिर्फ 10 एकड़ कुछ गुंटे जमीन यानी 10.5 एकड़ जमीन को गवर्नमेंट ऑक्शन कर रही है और उसकी बिडिंग कॉस्ट यानी अमाउंट ऑफ दी पर एकड़ 235 करोड़ रुपए की उसकी पर एकड़ की कीमत फिक्स की गई है। अगर हम ये 235 करोड़ को अगर मान के चलेंगे तो वहां पर जामे निजामिया की मिल्कियत रायदुर्ग विलेज के अंदर 1,25,000 करोड़ रुपया की, मैं इस रकम को दोबारा मैं रिपीट करना चाहता हूं, 1,25,000 करोड़ रुपीस की वक्फ की जायदाद, एक हमारे तेलंगाना का जो सालाना बजट है उससे ज्यादा महंगी जमीन जामे निजामिया की। गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना उसका नोटिफिकेशन पब्लिश कर देती है, लोगों को ऑक्शन में इनवाइट करती है कि गवर्नमेंट वो जमीन बेच रही है, आओ आके वो जमीन खरीदो, तुम ऑक्शन में पार्टिसिपेट करो, बोली लगाओ और वो जमीन को खरीदो। किसके बाप की जगह है वो? अरे हमारे बाप दादाओं की जगह है, हमारे आबो अस्ताद की जगह है। हमारे लोगों ने, हमारे उलमाए दीन के जो आलिम हाफिज वगैरह जो बनते हैं उनके खातिर मॉडर्न एजुकेशन के नाम पर जामे निजामिया को वो जमीन वक्फ की गई थी। देखिए, वक्फ बोर्ड को वक्फ नहीं की गई जमीन, ये जमीन जामे निजामिया को वक्फ की गई। हां, वक्फ बोर्ड इसका चौकीदार जरूर है, मैं आगे सवाल करूंगा वक्फ बोर्ड से, लेकिन मैं पहले जामे निजामिया के मुतालिक मैं कुछ कहना चाहता हूं। तो ये जमीन का मालिक अल्लाह है, लेकिन इसका जो डॉक्यूमेंट जो बना हुआ है वो जामे निजामिया को ये जमीन इन मकासद के तौर पर वक्फ की गई है। और जब गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना ने इसी 2025 के अगस्त में नोटिफिकेशन जारी की, पूरे लोग खामोश है, जामे निजामिया के अमीर खामोश है, जामे निजामिया से पास आउट पूरे स्टूडेंट्स खामोश है। वो मैं बड़े अदब से कहना चाहता हूं, लेकिन शायद उर्दू में मेरे कोई अल्फाज कोई गलत हो जाएंगे, लेकिन जितने लोग वहां से आलिम दीन बने हैं, जितने लोग पढ़कर वहां पर जो दीन की तालीम हासिल करके जो लोग निकले हैं, वो तमाम हमारे आलिम दीन खामोश बैठे हुए। ठीक है, उनकी कुछ अपनी बातें होंगी, लेकिन अमीर जामे निजामिया इसके ऊपर खामोश बैठे हुए हैं, वक्फ बोर्ड इसके ऊपर खामोश बैठा हुआ है, मुस्लिम क़यादत इसके ऊपर खामोश बैठी हुई है। तो मीम टीवी के करस्पॉन्डेंट जनाब हबीब उमर जाके जो है अमीर जामे निजामिया से बड़ी अदब से, मैं कहूं कि कोई उसके अंदर बदतमीजी नहीं हुई है। मैंने उस वीडियो को 3 से 4 मरतबा रिपीट कर करके देखा है, बहुत अदब से। शायद हबीब उमर कोई और होते तो थोड़ा सख्त लहजे में बात करते, लेकिन मुफ्ती खलील अहमद साहब के सामने बड़े अदब के अंदाज में हबीब उमर ने वहां पर उनसे सवाल किया। और हबीब उमर का सवाल कोई उनका जाती सवाल नहीं था, और जवाब भी कोई मुफ्ती खलील अहमद साहब का जाती घर का जवाब नहीं है, क्योंकि मुफ्ती खलील अहमद साहब अमीर जामे निजामिया है, तो उनकी जिम्मेदारी बनती है कि जामे निजामिया के तहत आने वाली तमाम जमीनों की हिफाजत करे। अरे एक तरफ गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना रेवेन्यू डिपार्टमेंट की तरफ से ऑक्शन नोटिस उसकी डिक्लेयर होती है, लोगों को ऑक्शन के अंदर पार्टिसिपेशन करने के लिए बुलाया जाता है, सवाल नहीं करना, बराबर सवाल करेंगे। हमारी दीनी तालीम हमको इस बात की इजाजत देती है कि चाहे वो कोई भी हो सवाल करेंगे। अमीर जामे निजामिया नहीं, अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद नबवी के अंदर जब खुतबा दे रहे थे, बद्दू किसको कहते हैं जानते हैं आप लोग? जो बिल्कुल अनपढ़ जाहिल, जो एक सऊदी के अंदर कहा जाता है, जो बिल्कुल हैदराबाद की भाषा में बोले जाते हैं ना, भाई आउट ऑफ माइंड वाला बंदा है बोलते हैं ना, उसको अरबी में बद्दू बोलते हैं।
मस्जिद नबवी के अंदर अमीरुल मोमिनीन खलीफे दुव्वम हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खिताब कर रहे थे। अमीरुल मोमिनीन के सामने एक मामूली सा बद्दू खड़ के सवाल कर दिया था कि बताओ अमीरुल मोमिनीन, ये जो बैतुल माल से जो कुर्ते दिए गए, जो कपड़े दिए गए हैं, उसके अंदर एक आदमी का कुर्ता नहीं बन सकता, लिबास नहीं बन सकता, आपके जिस्म पे नया कपड़ा है, कहां से आया? पूछे। अमीरुल मोमिनीन ने उनको काफिर, खारिज इस्लाम, उनको मुनाफिक, उनका कत्ल का फतवा, उनको नमाज जनाजा नहीं पढ़ाने के फतवे नहीं दिए। ये अमीरुल मोमिनीन का जवाब ता क़यामत तक आने वाले तमाम मुसलमानों के लिए एक मशाले राह रहेगा कि अमीरुल मोमिनीन के सामने भी अगर एक बद्दू ठहर के सवाल कर सकता है, तो ये तो एक 2 वक्त के, सिर्फ 2 दिन के जामे निजामिया के अमीर है। अमीरुल मोमिनीन से मैं इनको कंपेयर तो बिल्कुल नहीं करूंगा, लेकिन इनसे सवाल करना हमारा जमहूरी हक भी है और हमारा शरीयती हक है। तो हबीब उमर ने बिल्कुल सही तरीके से वहां पे सवाल किया। अमीर जामे निजामिया के अमीर को चाहिए था कि उनका जवाब से उनको मुतमईन करें, उनको कहें। मैं अगर यहां पे कुछ बोलूं तो जाती बातें हो जाए। मैं वो हबीब उमर की और मुफ्ती खलील अहमद साहब की जो है वीडियो में 2 से 3 बार सुना। मुफ्ती खलील अहमद साहब बोले कि हमने मीडिया को कह दिया, जब बोलना है हम मीडिया को बोल दिए बोले। उसके बाद मैं अखबार सियासत से पूछा और फिर उसके बाद मैं एहतमाद की वेबसाइट पे जाके कई दिनों के पेजेस को सर्च करा। मुझे बड़ी हैरत है यह बात कहते हुए कि जामे निजामिया के अमीर कैसे मीडिया के सामने और एक मीडिया के करस्पॉन्डेंट के सामने, मीम टीवी के करस्पॉन्डेंट के सामने कैसे झूठ कह सकते हैं। यह बात झूठ कह रहा हूं मैं, यह बात झूठी है। जामे निजामिया के अमीर ने यह बात बिल्कुल झूठ कही है। कभी उनकी तरफ से रायदुर की जमीन के मुतालिक कभी कोई बयान उनका नहीं आया। एक लीगल नोटिस कोई एक एडवोकेट गवर्नमेंट को दिया था, वो नोटिस कभी पब्लिश हुई थी, लेकिन जामे निजामिया के अमीर ने कभी प्रेस मीट करके रायदुर की जमीन के बारे में बात नहीं की। ना ही वो करे, ना जामे निजामिया के कोई आलिम दीन उसके मुतालिक बात किया। और देखा यह जाता है कि जैसे ही हबीब उमर मुफ्ती खलील अहमद साहब से कुछ सवाल करे, सवाल का जवाब देने के बजाय आलिम दीन की शान में गुस्ताखी, आलिम दीन की शान में गुस्ताखी, रायदुर की जमीन के मुतालिक से भूल गए। यानी उस सब्जेक्ट को डाइवर्ट करने के लिए एक ऐसा प्लान्ड एक प्रोग्राम बनाया गया है कि रायदुर की जमीन के मुतालिक कोई सवाल नहीं करे। उसके बाद 50 वीडियोस बने, 50 लोग वीडियो बनाए, ऐसे लोग वीडियो बनाए जो कैंसर पेशेंट के 4-4 लाख रुपए खा लिए। वैसे लोग वीडियोस बनाए कि नहीं हमारे आलिम दीन की शान में गुस्ताखी, किसी की मां नहीं जानी कोई आलिम दीन की शान में गुस्ताखी करे। हां, आपको आलिम दीन की शान में गुस्ताखी अब नजर आ रही है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जब हैदराबाद की सड़कों पर एक मलून जब गुस्ताखी करा, आपको क्या वो गुस्ताखी नजर नहीं आई? अरे हैदराबाद के नौजवानों को सलाम, जिन्होंने निकलकर रात के 4 बजे तक पुलिस की लाठियां खाई, आप लोग नजर नहीं आए उसके अंदर? कोई वो आलिम दीन जो आज आके कह रहा है कि उलमा की शान में गुस्ताखी हुई, मैं उन तमाम से सवाल करना चाहता हूं, तुमको उलमा की शान का तुमको जो है लिहाज है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई, जब तुम्हारा ईमान और तुम्हारा कैमरा कहां गया था? कम से कम एक वीडियो तो बनाकर उसकी मजम्मत करना था। कोई उसकी मजम्मत नहीं करता। एक मुसलमान जब उठकर इस बात का सवाल किया कि रायदुर की जमीन का क्या हुआ, तो आप उसका जवाब देने के बजाय आप सब्जेक्ट को डाइवर्ट करने के लिए आप उलमाओं की शान में गुस्ताखी। मैं वाज़ेह तौर पे कह दूं, किसी की मां नहीं जानी मुसलमानों के आलिम दीन की शान में गुस्ताखी करे। हां, गुस्ताखी करने वाले हमारे लोग हैं। मैं इस बात को भी कह दूं, कौन था वो शहर हैदराबाद के अंदर गुस्ताखी करा, बताओ आलिम दीन की? मैं बताता हूं, इंटरनेशनल फकीर किसने कहा? एक शहर हैदराबाद के सबसे बड़े आलिम दीन को इंटरनेशनल भिखारी के नाम से पुकारने वाला कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर थे। यह बात नौजवानों को नहीं मालूम है। यह मेरे खिलाफ, मीम टीवी के खिलाफ ये जो एक शख्स ने वीडियो बनाई, इनके बाप दादाओं को मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर ने फिरके रिखाबिया के नाम से पुकारा था, याद है?
اگر شاید اس زمانے میں ڈیجیٹل میڈیا کا دور نہیں تھا، لیکن میں یاد دلاؤں فرقہ رکابیہ کے نام سے اس خطاب سے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر نے آپ کے بڑوں کو پکارا تھا. جب آپ کی غیریت، آپ کے اندر کا ایمان نہیں جاگا، وہ بھی ہمارے آپ کے والدین، آپ کے بڑے لوگ ہمارے عالم دین تھے، ان کی جب شان میں گستاخی ہوئی تب آپ کی خاموشی. ایک حیدرآباد کے بڑے عالم دین کو آج کے موجودہ صدر مجلس اتحاد المسلمین کے گرین سانتا کلاس کے نام سے پکارا تھا. جانتے آپ لوگ یہ بات؟ نہیں جانتے تو آپ لوگ جا کے پوچھئے گا کون سا عالم دین ہے جس کو گرین سانتا کلاس کے نام سے مجلس اتحاد المسلمین کے موجودہ صدر نے پکارا تھا. مولانا سجاد نعمانی صاحب کی گھر سے نکلنا بند کرا دوں گا، لفافوں پہ زندگی گزارنے والے لوگ کہا تھا. یہ جتنی بار عالم دین کی شانوں میں گستاخی ہوئی آپ کے منہوں پہ لخوا مارا تھا. ارے یہاں صرف ملت کی ایک زمین کا سوال کرنے کے لیے میم ٹی وی کے حبیب عمر نے جا کے مفتی خلیل احمد صاحب سے سوال کیا تو آپ لوگوں کے اندر کے بلبلے پھٹے. اصل آپ کے اندر کے وہ بلبلے نہیں تھے، میں بولوں اصل یہ تھا کہ میم ٹی وی مجلس اتحاد المسلمین کے خلاف میں سڑکوں کی پستہ حالت بتاتا ہے، تو آپ میم ٹی وی کا کیریکٹر اساسینیشن کرنے کے لیے آپ لوگ مفتی خلیل احمد صاحب کا سہارا لے کر میم ٹی وی پہ حملے کر رہے ہیں. آپ کے حملوں سے فرق نہیں پڑتا. میں آج تک کبھی غرور و تکبر کی بات نہیں کیا، لیکن آج مجبور ہوں کہنے کے لیے پورے شہر حیدرآباد کے اندر میم ٹی وی وہ واحد چینل ہے جس کے اوپر کوئی اشتہار نہیں آتا. دوسروں کو تو چھوڑ دو، اخبار اعتماد اور اعتماد ڈیجیٹل میڈیا والا بھی، اعتماد والے بھی اشتہاروں پہ زندہ ہے جو خود اویسی صاحب کا ہے. پورے حیدرآباد کے اندر صرف میم ٹی وی ایک ایسا واحد چینل ہے جو کسی کے 1 روپے کا روادار نہیں ہے. میم ٹی وی کے اس کا کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتے، صرف کیریکٹر اساسینیشن کے لیے آپ لوگ آگے ہیں. خیر آپ لوگ کرتے رہیے. یہاں میم ٹی وی کی ٹیم نہ ڈرنے والی ہے نہ گھبرانے والی ہے. حق کی آواز کو بلند کرتے رہیں گے میم ٹی وی والے، اور ہمیشہ اپنی آوازوں کو، صداؤں کو بلند کرتے رہیں گے. چاہے وہ ملون راجہ سنگھ کے خلاف ہو، میم ٹی وی اپنی آواز اٹھائے گی. چاہے وہ ہمارے اندر ہونے والی کمیاں پر بھی، اگر ہمارے عالم دین سے بھی کوئی کوتاہیاں اگر ہوتی ہے تو ہم اس پر بھی سوال اٹھانے سے پیچھے نہیں ہٹے. نہیں، عالم دین سے سوال نہیں کرنا، بڑا ادب سے کرو، بڑی ایک گزارشوں سے سوال کرو. جتنی دنیا کی گزارشیں ہیں میری اس چہرے پہ اس وقت ڈال دیجئے آپ. جتنے آداب ہے وہ تمام آداب کو سامنے رکھتے ہوئے عالم دین جناب مفتی خلیل احمد صاحب سے، امیر جامع نظامیہ سے میرا ایک پرزور سوال ہے. جتنی بھی ادب ہو سکتی ہے وہ تمام ادب. یہ کیمرے میں اگر آپ میرے سامنے ہوتے تو شاید میں آپ کا ہاتھ کا بوسہ بھی لے کے یہ سوال کرتا. آپ کے سامنے دونوں آنے نیچے بڑی ادب سے بیٹھ کے شاید میں سوال کرتا. میرے اس سوال کا جواب دیجئے، رائے درگ زمین کے 510 ایکڑ کے معاملے پر آپ کی خاموشی کی وجہ کیا ہے؟ اب میں کوئی آپ پر ذاتی حملے نہیں کرنا چاہتا ہوں، کچھ ذاتی سوالات میں آپ کے اوپر کھڑا نہیں کرنا چاہتا ہوں. میں بالکل یہ نہیں پوچھنا چاہتا ہوں کہ سیکریٹریٹ کی مساجد پہ آپ کے بچے کا اپوائنٹمنٹ، آپ کے بیٹے کا اپوائنٹمنٹ مائنورٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ سیکریٹریٹ سے گورنمنٹ آف تلنگانہ کی جانب سے کیسے ہوا. میں یہ سوال آپ سے نہیں کرنا چاہتا ہوں. کیا مگر آپ کو یہ سوال کے ڈر سے آپ حکومت سے سوال نہیں کر رہے ہیں کہ آپ لوگ کیوں ہماری 510 ایکڑ زمین پہ جو ہے انلیگل انکروچمنٹس کر لی؟ میں مفتی خلیل احمد صاحب آپ سے اور ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. اگر اس سوال کا جواب آپ دے دیے، میں بشمول حبیب عمر ہم دونوں، آپ ہو یا نہ ہو، جامع نظامیہ آ کر اپنی ناک جامع نظامیہ کی چوکٹ پر رگڑ کر آپ سے معافی چاہیں گے. کیا اسلام میں کسی اینگل میں سود حلال ہے کیا یا حرام ہے؟ اس کا آپ ہم کو جواب دیجئے گا. آپ اس کا جواب بالکل نہیں دیں گے کیونکہ جس سیاسی جماعت کی پشپناہی آپ کو حاصل ہے اس کے تحت چلنے والا دارالسلام بینک بھی تو سود کا کاروبار ہے، اس لیے آپ اپنا جواب نہیں دیں گے. ذاتی مفادات کی خاطر اگر ہمارے مذہبی معاملات کو اگر چھوڑ دیا جائے تو پھر یہ عالم دین کو علماء با عمل نہیں کہا جاتا، علماء بے عمل کہنا پڑتا ہے. میری اس بات پہ شاید بہت سے لوگوں کو اعتراض ہوگا، لیکن میں اعتراضوں سے ڈرتا نہیں ہوں، میں جو حق ہے وہ کہنے سے پیچھے ہٹتا نہیں ہوں. لیکن یہاں پر میں ایک بات یاد دلا دوں، آج آپ جس جامع نظامیہ کے امیر ہیں وہی جامع نظامیہ کے فاؤنڈر شیخ الاسلام جناب حضرت امام انور اللہ فاروقی رحمت اللہ علیہ، نظام الملک میر تہنیت علی خان جن کو افضل الدولہ بھی کہا جاتا ہے،
جو ہمارے حیدرآباد کے چوتھے نظام تھے، ان کے دور میں شیخ الاسلام انور اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ میں ایک بہت بڑے عہدے پہ تھے. وہاں پر ایک فائل ان کے سامنے لائی گئی اور کہا گیا کہ اس فائل پر آپ اپنی سگنیچر کریں یا اپروول دیں. وہ فائل تھی سود کے متعلق، یعنی سود سے ریلیٹڈ وہ فائل تھی. حضرت امام انور اللہ فاروقی رحمت اللہ علیہ نے یہ کہتے ہوئے اپنی نوکری سے استعفیٰ دے دیا کہ میں سود کے متعلق کوئی فائل پہ سائن نہیں کروں گا. بادشاہ وقت، بادشاہ ملک افضل الدولہ میر تہنیت علی خان انور اللہ فاروقی صاحب سے قسم کھاتے ہوئے معافی چاہتے ہیں کہ آج کے بعد ایسی کبھی فائل آپ کے سامنے نہیں لائی جائے گی. لیکن اس کے باوجود بھی انور اللہ فاروقی رحمت اللہ علیہ شیخ الاسلام یہ وہ نوکری سے چھوڑ دیے. انہوں نے اس کے بعد جامع نظامیہ کا قیام عمل میں لایا گیا. امیر جامع نظامیہ مفتی خلیل احمد صاحب آج آپ اسی عہدے پہ فائز ہے، امیر جامع نظامیہ ہے. آپ سے کچھ سوالات ہم ادباً جتنی ادب ہو سکتی ہے ادب کی حد پار کرتے ہوئے میں آپ سے سوال کرتا ہوں. رائے در کی زمین پہ آپ کی خاموشی کا ہم جواب کے منتظر طلبگار ہے. اسلام میں سود کے متعلق جواب آپ ہم کو دیجئے کہ اسلام میں سود کا کاروبار کرنا حرام ہے یا حلال ہے، اس کا جواب ہم کو دیجئے. اسلام کے اندر بیوی کا نام بدل کے، شوہر کا نام بدل کے عورت اپنا اوٹ کا استعمال کرنا کیا یہ حرام ہے یا حلال ہے، اس کا جواب دیجئے. آپ اس کا جواب نہیں دیں گے. کیونکہ ہم بھی سمجھتے ہیں سیاسی حالات کو. آپ اس کا جواب دیں گے تو آپ کے اوپر سیاسی ظلم شروع ہو جائے گا. آپ کے بچے کو سیکریٹریٹ کی مساجد سے نکال دیا جائے گا. پھر آپ وہ پہلے امیر جامع نظامیہ ہیں جس کا بیٹا خود آپ کا سیکریٹری پی اے بن کے جامع نظامیہ سے تنخواہ حاصل کر رہا. اگر آپ یہ ہمارے سوالات کا جواب دے دیں گے تو یہ سوالات سیاسی جماعتوں کی طرف سے آپ کے اوپر پھینکے جائیں گے، اس کا ظلم آپ کے اوپر اٹھایا جائے گا. اس کے لیے آپ یہ سوال کا جواب نہیں دیں گے. لیکن میں آخری میں بس اتنا کہنا چاہتا ہوں، رائے در کی زمین کے متعلق ایک بہت بڑا اثاثہ ہے مسلمانوں کا، 1,25,000 کروڑ روپے کا اثاثہ ہے. ہم کو مت دو آپ زمین، آپ حبیب عمر کو مت دو زمین، آپ کسی اور میڈیا والے کو زمین مت دو. لیکن جو لوگ آپ کے پاس سے پڑھ کر آج مساجدوں کی امامت کر رہے ہیں، جتنے طلباء جامع نظامیہ سے فارغ ہوئے ہیں، آپ وہ زمین حاصل کر آپ کے طلباء جو آج 7,000 سے 12,000 روپے کے اندر کی جو نوکری کر رہے ہیں، اگر اس میں سے 100 گز کے پٹے بنا کر آپ اپنے ایکس طلباء اور موجودہ طلباؤں کو دے دیں گے، 510 ایکڑ 35 گھنٹے کی زمین اگر آپ دے دیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد کے اندر کوئی مسجد کا امام کسی کے 1 روپے کا یا تنخواہوں کا بھی محتاج ہوتا یہ نہیں ہو سکتا. لیکن آپ اگر چاہے، اور میں ایک آخری بس ایک بات کہہ دوں کہ زمین کو کیسا بچایا جا سکتا ہے. مفتی خلیل احمد صاحب اور آپ کے ساتھ 3 کوئی مفتی یا 2 مفتی، آپ لوگ اگر جا کے اس زمین پہ کرسی ڈال کے بیٹھ گئے، خدا کی قسم کسی ماں کے جنے میں اتنی ہمت نہیں کہ آپ کو وہاں سے اٹھا دے. اگر آپ 4 لوگ بیٹھے، اگر کوئی آ کے آپ کو اٹھا دیا تو 4 لاکھ مسلمان سڑکوں پر اتر کے آ جائیں گے امیر جامع نظامیہ کی خاطر. تب جا کے ہماری زمین ہم کو حاصل ہوگی. آپ اتنے طاقتور ہیں. وقت کے سی ایم کو بھی اگر پتا چلے گا کہ امیر جامع نظامیہ اپنی زمین حاصل کرنے کے لیے اس زمین پہ بیٹھ گئے، جا کے بولے میری آپ کی سیاسی جماعت سے شاید میری مخالفت ہوگی اور وہ رہیں گی، لیکن اگر آپ وہاں پہ بیٹھیں گے اور اگر آپ پہ کوئی سیاسی ظلم ہوگا اس زمین کو حاصل کرنے کے لیے تو آپ کے ساتھ مار کھانے کے لیے ہم بھی وہاں پہ حاضر ہوں گے. ظلم کا جواب دینے کے لیے میں بھی وہاں پر آ کے آپ کے ساتھ ٹھہرنے کے لیے تیار ہوں، بلکہ آپ کے قدموں کے پاس بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. لیکن آپ اس کے لیے اپنی آواز اٹھائیے. رائے در کی 510 ایکڑ 35 گھنٹے جو آج 1,25,000 کروڑ روپیز کی یہ رقم کتنی بڑی ہے جو جامع نظامیہ کی ہے. آخری میں وقف بورڈ سے میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. میں جانتا ہوں یہ زمین وقف کے تحت نہیں ہے، لیکن وقف انڈائریکٹلی اس کا چوکیدار ہے. وقف بورڈ کی خاموشی یہ آپ کو لے کے ڈوبے گی. عظمت اللہ حسینی صاحب وقف بورڈ کے چیئرمین، میں آپ سے ادباً گزارش کرتا ہوں
کہ آپ اس کے اوپر جامعہ نظامیہ کو شاید کوئی سیاسی مجبوریوں کے تحت وہ جواب دینے سے امیر جامعہ نظامیہ خاموش ہے، لیکن آپ تو کھل کے جواب دے سکتے ہیں۔ آپ جواب دیجئے کہ اور آپ اس زمین کو تحفظ کرنے کے انتظامات کیجئے۔ آپ جامعہ نظامیہ سے میں گزارش کرتا ہوں، جو حد تک آپ ریکویسٹ کہیں گے میں وہ ریکویسٹ کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس زمین کو بچانے کے لیے آپ لوگ آگے آئیے تاکہ یہ زمین کی حفاظت بالکل اسی پیمانے پہ ہو جس طریقے سے ہمارے عالم دین شروع سے زمینوں کی حفاظت، اللہ کے گھروں کی حفاظت کرتے آئے ہیں، ویسے ہی زمین کی حفاظت ہو۔ ایک بڑا عجیب قسم کا نیریٹو کریٹ کیا گیا، عالم دین سے سوال نہیں کرنا۔ ارے بھائی بالکل صحیح کہا مشتاق ملک صاحب نے، سوال صرف اللہ سے نہیں کیا جا سکتا کہ اے اللہ تو نے ایسا کیوں کیا، یہ سوال نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ سے سوال نہیں کیا جا سکتا۔ تو مفتی خلیل احمد صاحب تو بالکل ایک ملازم جامعہ نظامیہ کے امیر ہے، ان سے تو سوال کرنا چاہیے، ان سے تو پوچھنا چاہیے۔ میں یہ ویڈیو دیکھنے والے حضرات کے لیے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، جامعہ نظامیہ کا لینڈ لائن نمبر 04024576772۔ آئی ریپیٹ، جامعہ نظامیہ کا نمبر 04024576772۔ یہ نمبر جامعہ نظامیہ کا ہے، اور جامعہ نظامیہ کو اس لینڈ لائن پہ کال کریے، جمعے کا دن چھوڑ کر کسی بھی دن کال کریے اور جامعہ نظامیہ سے پوچھئے کہ رائے درگ کی زمین کے معاملات پہ کیوں خاموش ہے، اور پوچھئے کہ جامعہ نظامیہ سے یہ آپ لوگ فون کر سوال کیجئے کہ آپ لوگ رائے درگ کی زمین جو لوٹ رہی ہے، جس کا گورنمنٹ آکشن کر رہی ہے، اس کے اوپر کیوں خاموش ہے۔ یہ کیونکہ آپ جامعہ نظامیہ کے آپ امیر کے پاس جائیں گے تو پھر حبیب عمر کے جیسی حالت ہو جائیں گی آپ لوگوں کی، خارج اسلام ہو جائیں گے آپ، منافق ہو جائیں گے آپ، کافر ہو جائیں گے آپ۔ یہاں تک تو حد یہ ہو گئی کہ میرے کو کال آیا، میرے کو کہنے لگے کہ بلال صاحب آپ میم ٹی وی کے ذمہ داروں میں سے ایک ہے، میم ٹی وی جو ہے امیر جامعہ نظامیہ سے سوال کرا، آپ لوگوں کا نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے، مر جائیں گے تو کون نماز جنازہ پڑھائیں گے؟ بولے میرے کو فون پہ صاحب۔ میں بولا بھائی میرے چھوٹے بھائی کو نماز جنازہ آتا، میں انہیں پڑھا دیتا، اور اسلام میں گھر والے نماز جنازہ پڑھانا ہے، اگر گھر والوں کو نہیں آتی تو اماموں کو بلانا ہے۔ وہ تو دوسرا سوال، نہ ویسا ہے تو پھر تیرے کو قبرستان میں تدفین ہونے نہیں دیں گے۔ ارے میں بولا بھائی میرے دادا جو خبر کی زمین خریدے وہ میرے پوتوں تک کام آنے والی ہے، وہ ہمارے لیے ہی ہے، اس کے اندر تم نہیں آتے۔ فون کٹ کر دیا بےہودے۔ یعنی بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ سوال آپ جامعہ نظامیہ کے امیر سے کرے تو یہ پورے فتوے آپ پہ پھینکے جا رہے ہیں، لیکن رائے درگ کا جواب کوئی نہیں دے رہا۔ سوال کیسا کرتے، اچھا ٹھیک ہے بھائی سوال خراب دکھاؤں گا آپ کو، بھائی رائے درگ کی زمین پہ آپ کئی کو خاموش ہے، یہ جواب تو دو نا، نہیں دیتے۔ میں نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ جامعہ نظامیہ کا جو لائن نمبر ہے 04024576772، اس کے اوپر فون کریے اور جامعہ نظامیہ سے آپ لوگ فون پہ سوال کریے کہ رائے درگ کے معاملے میں آپ کی خاموشی کی کیا وجہ ہے اور آپ لوگ کب تک خاموش بیٹھیں گے، تاکہ آپ کے فونوں سے شاید کچھ تو لوگوں کے اندر جو ہے ایمان اور غیرت جاگے گی اور شاید جا کے احتجاج کریں گے، اور اس اتنی مہنگی زمین جو 1 ایکڑ کی قیمت 235 کروڑ 235 کروڑ کے 1 ایکڑ کی جو قیمت ہے، وہ قیمت یعنی، اور پھر وہ زمین ہماری 510 ایکڑ ہے۔ ہاں تھوڑے قبضے ہوں گے، لیکن جب ہم قبضہ لینے جائیں گے، جامعہ نظامیہ جب قبضہ لینے جائیں گا تو پورے قبضے ہٹا کے قبضہ لیں گا 510 ایکڑ، اس کی ٹوٹل ملکیت 1,25,000 کروڑ کی ملکیت کی زمین بنے گی۔ اس کا تحفظ کرنے کے لیے آپ لوگ جامعہ نظامیہ کو فون کریے اور سوال کریے، ان سے پوچھیں کہ آپ کی خاموشی کی وجہ کیا ہے۔ ارے ایسے لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں، ایک بیچارہ ویڈیو بنایا بھائی میم ٹی وی کے خلاف، میرے خلاف بے شے بول رہا، اور اس امید میں بول رہا کہ شاید اس کے کانوں کو یہ سننے مل جائے کہ آپ کے پے ٹی ایم پہ 500 روپے پراپت ہوئے۔ میں جانتا ہوں بھائی ایسے لوگوں کو، ایسے لوگ بول رہے ہیں، اور وہ بیچارے کو تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی تو ویڈیو بنا کے بڑے باتاں کر رہا، پہلے وہ کینسر پیشنٹ کے جو 4 لاکھ روپے کھا لیا اس بیوہ کے، پہلے وہ تو واپس کر دے تو۔ میں بول رہا ہوں بڑی ادب سے آپ کو، وہ 4 لاکھ روپے تو واپس کر دے بیچاروں کو۔ بھائی آپ کا نام بھی لینا نہیں چاہ رہا ہوں زبان پہ، میں آپ کا نام اگر میں زبان سے لیا تو شاید میری زبان کا الگ سے غسل کرنا پڑتا، میں اس لیے آپ کا نام لینا نہیں چاہ رہا ہوں۔ ویسے لوگ بڑی عجیب مخالفت کر رہے ہیں، ویڈیو بنا کے سوال نہیں کرنا۔ ارے بھائی سوال کو چھوڑو، سوال نہیں کرنے کو چھوڑو، جو سوال ہوا اس کا جواب کیا ہے وہ بولو، یہ نہیں بولیں گے، نہیں۔
आलिम दीन से सवाल नहीं करना। अरे बराबर सवाल करते, शरीयत में इजाजत है इस बात की सवाल करने की, बराबर करेंगे, एक नहीं 1000 बार करेंगे। मुफ्ती खलील अहमद साहब दोबारा कहीं मिलेंगे तो उनसे दोबारा हम सवाल करेंगे, ये बराबर पूछेंगे कि रायदुर की जमीन पे आपकी खामोशी की वजह क्या है, या किसी सियासी दबाव पे आप खामोश बैठे हुए, या फिर किसी सियासी गवर्नमेंट की शायद गवर्नमेंट से आपको प्रेशर होगा। अगर आप गवर्नमेंट के खिलाफ सवाल उठाएंगे तो गवर्नमेंट आपकी नौकरियां ले लेंगी बच्चे की, शायद इस वजह से खामोशी है। ये खामोशी पर हम सवाल आपसे बराबर करते रहेंगे। न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक, हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ, सन ग्लासेस 99 ऑनवर्ड, एनी नंबर ग्लासेस फ्रॉम 250 ऑनवर्ड, कॉन्टैक्ट लेंसेज एनी कलर ₹99 ऑनवर्ड। जो हजरात 60 साल की उम्र से ज्यादा है, हज और उम्रा जाना चाहते हैं, उनके लिए बिल्कुल फ्री नंबर ग्लासेस, फ्री होम डिलीवरी और फ्री आई चेकअप। न्यू रिलाइट ऑप्टिकल, तलाब कट्टा, मेन रोड, अपोजिट टू बाबा बहाउद्दीन दरगाह। मोबाइल 9848392127। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज।